अस्सलाम वालेकुम। NTN न्यूज़ के साथ मैं हूं सबा बेग। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। होम ग्राउंड में भी कौमी टीम को बदतरीन शिकस्त। बांग्लादेश ने टेस्ट क्रिकेट की तारीख में पहली बार हरा दिया। दूसरी इनिंग्स में कौमी टीम 146 रन पर ही ढेर हो गई। बंगाल टाइगर्स के खिलाफ कम तरीन स्कोर का शर्मनाक रिकॉर्ड बना डाला। मोहम्मद रिजवान के अलावा पूरी टीम की बैटिंग लाइन फ्लॉप। 7 खिलाड़ी डबल फिगर में दाखिल न हो सके। बंगाल टाइगर को जीत के लिए 30 रन का हदफ दिया। बंगाल ने बगैर नुकसान के हदफ पूरा कर लिया। बांग्लादेश को 2 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी। पिंडी टेस्ट में कौमी बैटर की नाकिस कारकर्दगी। सऊद शकील, आगा सलमान और मोहम्मद अली बगैर खाता खोले पवेलियन लौटे। 4 खिलाड़ी डबल फिगर में भी दाखिल न हो सके। साइम अयूब 1, शाहीन शाह अफरीदी 2, नसीम शाह 3, खुरम शहजाद 5 रन बनाकर विकेटें गंवा बैठे। कप्तान शान मसूद 14, बाबर आजम 22, अब्दुल्ला शफीक ने 37 रन बनाए। मोहम्मद रिजवान ने निस्फ सेंचुरी स्कोर की। पिंडी टेस्ट में शिकस्त का मलबा पिच पर डाल दिया। पिच समझने में गलती की, मौसम की वजह से लगा था 5वां रोज मुकम्मल नहीं होगा। शान मसूद की मैच के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। स्पिनर को ना खिलाना गलती थी। 3 बॉलर्स और 1 स्पिनर के साथ जाना चाहिए था। शिकस्त का कोई बहाना नहीं हो सकता। शिकस्त पर शायकीन से माजरत ख्वाह हूं। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की बांग्लादेश को पाकिस्तान के खिलाफ तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद। अपने एक्स पर जारी किए गए बयान में मोहसिन नकवी ने कहा कि बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने शानदार खेल का मुजाहरा किया। उन्होंने पूरे मैच में अच्छा परफॉर्म किया। बांग्लादेश पाकिस्तान के खिलाफ पहली मर्तबा जीता है। बांग्लादेश क्रिकेट टीम को बहुत मुबारक हो। कराची के इलाके गोलीमार में 2 मजहबी ग्रुप्स के दरमियान तसादुम। फायरिंग के तबादले में 2 अफराद जाम बहक हो गए जबकि 8 जख्मी। फायरिंग के बाद मुश्तइल अफराद ने बस समेत 4 गाड़ियों को आग लगा दी। वज़ीर आला मुराद अली शाह और वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का वाक़े का नोटिस। पुलिस को फौरी अमन व अमान कायम करने की हिदायत और वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा, फायरिंग में जानी नुकसान पर दुख हुआ। किसी को अमन खराब करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं देंगे। फायरिंग करने वालों को फौरी गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई की जाए। ईरान से आने वाली ज़ायरीन की बस हादसे का शिकार। ब्रेक फेल होने के बायस बस खाई में जा गिरी। 12 अफराद जाम बहक, 35 जख्मी। ज़ायरीन की बस को हादसा मकरान कोस्टल हाईवे पर बिजी टॉक के करीब पेश आया। जख्मी और जाम बहक अफराद की मैयतें करीबी अस्पतालों में मुंतकिल। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी और दीगर रहनुमाओं का मकरान और रावला कोट हादसात पर अफसोस का इजहार। लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत। बलूचिस्तान और पंजाब के वज़राए आला का भी हादसे पर इजहार अफसोस। सोगवार खानदानों से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। ईरान टूर ऑपरेटर्स की बेज़ाब्तगियां, बोगस बसों और ड्राइवर्स की गवादर में एंट्री पर पाबंदी। डिप्टी कमिश्नर गवादर औरंगजेब बादीनी ने टूर ऑपरेटर्स के खिलाफ एक्शन ले लिया। कहा, टूर ऑपरेटर्स से गाड़ियों के नंबर्स और ड्राइवर्स के नाम गलत फराहम किए जिससे ईरान ज़ायरीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जलसा कामयाब होना होता तो मनसूख ही नहीं करते। PTI ने नाकामी के डर से जलसा मनसूख किया। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बुशरा बीबी और सुपरिटेंडेंट जेल की जो गुफ्तगू सामने आई है इसका कोई वजूद नहीं। जेल में मुलाकातें राज़ो न्यास में नहीं होती। आजम स्वाति की जेल में होने वाली गुफ्तगू जल्द सामने आ जाएगी। 28 दिन बाकी रह गए। नून लीग पीपल्स पार्टी को बताना चाहते हैं हम छोड़ेंगे नहीं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम की वार्निंग। हक दो अवाम तहरीक को असर नौ मुनज़्ज़म करके अवामी एजेंडा तश्कील दिया है। मुल्क को गैस और बिजली के बहरान का सामना है। तनख्वाहदार तबके पर टैक्स लगाए जा रहे हैं पर कोई बात करने को तैयार नहीं है। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास। पाकिस्तान की भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को शिरकत की दावत। वज़ीर ख़ारजा तमाम ममालिक के सरबराहों के इजलास में शिरकत की भी मुंतज़िर। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास पाकिस्तान में 15 और 16 अक्टूबर को होगा।
خدشے میں زخمی کانسٹیبل کو پاکستان کی پہلی ایئر ایمبولنس کے ذریعے لاہور منتقل کر دیا گیا۔ زخمی اہلکار کو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر منتقل کیا گیا۔ لاہور جنرل اسپتال کے ماہر نیورو سرجن پولیس اہلکار کا علاج کریں گے۔ کانسٹیبل بلال کے علاج کے اخراجات حکومت پنجاب کی جانب سے ادا کیے جائیں گے۔ سرجنز زخمی کانسٹیبل کی مکمل صحتیابی کے لیے پرامید۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کی تحلیل کے حوالے سے جائزہ اجلاس PWD کے تحلیل کے حتمی مراحل اور قانونی پہلوؤں کے حوالے سے بریفنگ۔ کہا PWD کے تحت جاری منصوبوں کی منتقلی کا حتمی لائحہ عمل پیش کیا جائے۔ کم مدت ملازمت کے افراد کو دوبارہ ملازمت کے لیے عمر کی حد میں رعایت کی تجویز پر عمل درآمد کی ہدایت۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بیرسٹر سیف کے بیان پر بھڑک اٹھی۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی سیاست کو سمجھنے کے لیے آپ کو دوبارہ جنم لینا پڑے گا۔ بیرسٹر سیف کو کڑا جواب دے دیا۔ کہا بیرسٹر صاحب آپ کو نہ بشرا بی بی جانتی ہیں اور نہ ہی علیمہ خان۔ آپ نہ 3 میں ہیں نہ 13 میں۔ نند بھاوچ میں زمان پارک کے گھر پر قبضے کے بعد پارٹی پہ قبضے کی لڑائی چل رہی ہے۔ چیف جسٹس کی تعیناتی کا معاملہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے واضح کر دیا۔ کہا عدلیہ سے متعلق کوئی بھی ترمیم زیر غور نہیں۔ چیف جسٹس کی تقرری کے نوٹیفیکیشن پر وزارت قانون مناسب وقت پر مشاورت سے فیصلہ کرے گی۔ ابھی ایسی کوئی تجویز نہیں ہے کہ چیف جسٹس کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے۔ فضل الرحمان پاکستان تحریک انصاف کے مسیحا ہیں۔ ان کے خلاف الیکشن لڑا لیکن ہمیشہ ان کا احترام کرتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی فضل الرحمان کے گن گانے لگے۔ کہا آصف علی زرداری نے مفادات کے لیے فضل الرحمان سے ملاقات کی۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ڈائیلاگ کی سیاست کی۔ وزیراعظم کا حکومت کے دفاتر آئندہ ماہ تک پیپر لیس بنانے کا حکم۔ وزیراعظم نے وفاقی حکومت کے دفاتر کو پیپر لیس بنانے کے لیے وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور متعلقہ اداروں کو ٹاسک سونپ دیا۔ وزیراعظم کا کہنا ہے کہ وفاقی سرکاری دفاتر میں ای آفس کے نفاذ میں کسی قسم کی سست روی قبول نہیں۔ 1 ماہ کے اندر تمام دفتری فائلز پر کام ای آفس کے ذریعے یقینی بنایا جائے۔ MNA اون چودھری کا چلڈرن اسپتال کا دورہ۔ ایمرجنسی وارڈ، CCU، OPD، جنرل وارڈ، آپریشن تھیٹر سمیت دیگر شعبہ جات کا معائنہ اور صحت کی سہولیات کی فراہمی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اون چودھری نے میڈیکل اسٹاف سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میڈیکل آفیسرز اپنی متعلقہ وارڈ میں حاضری یقینی بنائیں۔ لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ معیاری اور بروقت علاج ہر مریض کا حق ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مشترکہ کمیٹی کا اجلاس ختم۔ اجلاس میں دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کی شرکت۔ اجلاس میں پاور شیئرنگ کے وعدوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور راجہ پرویز اشرف نے مشترکہ طور پر اجلاس کی صدارت کی۔ شہدائے کربلا کے چہلم کے مرکزی جلوس۔ ٹریفک پولیس نے کراچی کے متبادل روٹس جاری کر دیے۔ جلوس کے دوران MA جناح روڈ گرو مندر سے ٹاور تک بند رہے گا۔ ٹریفک پولیس کے ہیلپ لائن کے مطابق ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ بلیٹن کا کریں گے باقاعدہ آغاز، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔